دہلی سے پرواز بھرنے والے اس طیارے کی منزل سری نگر تھی۔ اس طیارے کو اڑا رہے تھے اس وقت کی وزیر اعظم اندرا گاندھی کے صاحبزادے راجیو گاندھی۔ کتنا بڑا ٹارگٹ ہائی جیک ہو گیا۔ صبح پتہ لگا کہ جناب کمانڈو ایکشن ہوا ہے۔ ਬਹੁਤ ਹੀ ਵੱਡਾ ਅਹਿਮ ਫੈਸਲਾ 37 ਸਾਲ ਪੁਰਾਣਾ ਪਟਿਆਲਾ ਹਾਊਸ ਕੋਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ ਬਰੀ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज आपके सामने रखते हैं इंडियन एयरलाइंस की फ़्लाइट IC423 के अगवा की कहानी। ये जहाज़ को भारत से अगवा करके लाहौर लाया गया था। पाकिस्तानी कमांडोज़ की तरफ से अगवाकारों की कोशिश नाकाम बनाते हुए सबको गिरफ़्तार कर लिया गया, जबकि एक भी मुसाफिर को किसी किस्म का कोई नुकसान नहीं पहुंचा। हाई जैकिंग पाकिस्तानी कमांडोज़ का वो ऑपरेशन जिस पर IC423 इंडिया ने जनरल ज़ियाउल हक का शुक्रिया अदा किया था। कितना बड़ा टारगेट हाई जैक हो गया, लेकिन हाई जैक कर लाइल्म रहे पाकिस्तानी हुकाम भी क्या लाइल्म रहे या फिर खुद उस पर पर्दा डाल दिया गया। 29 सितंबर 1981 को तेजिंदर पाल सिंह, सतनाम सिंह, गजिंदर सिंह, कर्ण सिंह और जसबीर सिंह की मां इंडियन एयरलाइंस की परवाज IC423 में सवार हुए। उनके पास कोई खतरनाक असलहा और हथियार नहीं था, लेकिन सबके पास अपनी अपनी करपान मौजूद थी, जो उन दिनों सिखों के लिबास का हिस्सा माना जाता था। दिल्ली से परवाज भरने वाले इस तैयारे की मंजिल श्रीनगर थी। इस तैयारे को उड़ा रहे थे उस वक्त की वज़ीर आज़म इंदिरा गांधी के साहबजादे राजीव गांधी। अगर आप लोगों ने मेरा नवाए वक्त में शाया होने वाला इस हवाले से आर्टिकल नहीं पढ़ा तो आपके लिए ये बिल्कुल ही एक इंकिशाफ है कि राजीव गांधी फ़्लाइट 423 को उड़ा रहे थे। इस परवाज़ के पायलट का आज तक नाम अखफ़ा में रखा जा रहा था, जबकि कैप्टन का नाम बताया जाता है। हमें कैसे पता चला, ये तज़किरा आखिर में करेंगे। जो इसके आई विटनेस हैं उनका इंटरव्यू इसी वीडियो का हिस्सा है। मुसाफिर तैयारे की परवाज़ भरने के कुछ ही देर बाद गजिंदर और जसबीर कॉकपिट के करीब मौजूद पायलट के पास खड़े हो गए, और जो ही एयर होस्टेस पायलटों के लिए कॉकपिट में चाय ले जाने लगी तो वो भी तेज़ी से कॉकपिट में दाखिल हो गए। ये देख कर बाकी 3 अफराद यानी तेजिंदर, सतनाम और कर्ण तैयारे की राहदारी में खड़े होकर खालिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाने लगे। इंडिया में कशीदगी पिछले 9-10 दिन से चल रही थी। इंडियन पंजाब की पुलिस सिख रहनुमा जरनैल सिंह भिंडरावाला को लाला जगत नारायण नामी शख्स के कत्ल केस में गिरफ्तार करना चाहती थी। 20 सितंबर 1981 को जब सिख रहनुमा भिंडरावाला ने गिरफ्तारी देने का फैसला किया तो उस मौके पर पुलिस तशद्दुद के नतीजे में एहतजाजी मकाम पर 20 से ज़्यादा सिखों की हलाकत हुई थी। बाद अज़ां हाई जैकर जतिंदर सिंह ने एक इंटरव्यू में बताया था कि मैंने मेहता चौक में बहुत खूनरेज़ी देखी थी। सिखों को घसीट कर करीबी खेतों में ले जाया गया और गोली मार कर हलाक कर दिया गया। इस पर मैं आपे से बाहर हो गया। जब मेरे रहनुमाओं ने जहाज़ को हाईजैक करने का कहा तो मैंने आसानी से पंथ सेवा यानी मजहबी फ़र्ज समझकर उसे अदा करने पर रजामंदी जाहिर कर दी। तैयारा हाईजैक करने का इंतखाब इसलिए किया गया कि उन्हें खदशा था कि पुलिस भिंडरावाला को हिरासत में हलाक कर सकती है। टेक ऑफ के कुछ ही देर बाद पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर 1:30 बजे हाई जैक होने वाला तैयारा लाहौर में लैंड कर गया। ये खबर सामने आते ही दिल्ली में कैबिनेट सेक्रेटरी ने क्राइसिस मैनेजमेंट कमेटी का इजलास तलब कर लिया। उसके फौरन बाद पाकिस्तान में इंडिया के हाई कमिश्नर कंवर नटवर सिंह, जो बाद में इंडिया के वजीर खारजा बने, उन्होंने लाहौर एयर ट्रैफिक कंट्रोल से तस्दीक की कि आया हाई जैक होने वाला इंडियन मुसाफिर तैयारा वहां उतर गया है या नहीं। इसके बाद इंडियन और पाकिस्तानी हुकाम तबादला ख्याल करने लगे कि उन्हें आगे क्या करना है। एक मौके पर इंडिया के डिप्टी हाई कमिश्नर सतिंदर कुमार लांबा ने खुद भी तैयारे में दाखिल होने की कोशिश की, लेकिन उन्हें सिक्योरिटी फोर्सेज ने वापस खींच लिया। अगर हाई जैकर्स सीनियर सफारतकार को भी यरगमाल बनाने का फैसला कर लेते हैं तो ये बहुत गलत हो सकता है। लांबा बाद में इंडिया के वज़ीर आज़म मनमोहन सिंह के दौरे हुकूमत में पाकिस्तान के साथ मुज़ाकरात के लिए खसूसी नुमाइंदे बने थे,
لامبا اپنی کتاب ان پرسوٹ آف پیس میں لکھتے ہیں کہ نٹور سنگھ اور میں فوراً خارجہ سیکرٹری ریاض پیرزادہ سے ملے اور اگلی فلائٹ سے 4:30 بجے لاہور پہنچ گئے۔ فرسٹ سیکرٹری اجیت دوول جو بعد میں انڈیا کے نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر بنے اور اب بھی ہیں، وہ اور وجے کمار کار سے وہاں پہنچے۔ اجیت دوول نے 1999 میں قندھار ہائی جیکنگ میں بھی مذاکرات کار کا کردار ادا کیا تھا۔ لامبا لکھتے ہیں کہ میں پہنچتے ہی انڈین ایئر لائنز کے لاہور میں مینیجر SR دتا کے ہمراہ سیدھا اغوا شدہ طیارے کی جانب چلا گیا۔ میں نے دیکھا مسافر آرام سے آ رہے ہیں، جا رہے ہیں۔ ایک سینئر پاکستانی اہلکار نے مجھے روکا کہ طیارے میں جانا محفوظ نہیں اور واپس جانے کو کہا، لیکن اس دوران ہمیں یہ علم ہو گیا کہ ماحول میں تناؤ نہیں ہے اور ہائی جیکرز مسلح بھی نہیں ہیں۔ یرغمالیوں نے بعد میں تصدیق کی کہ ان کے پاس صرف کرپانیں تھیں، لیکن وہ ایسا ظاہر کر رہے تھے کہ ان کے پاس دستی بم ہیں جن کو وہ دستی بم کہہ کر ڈراوا دے رہے تھے۔ وہ پرانے اخبار میں لپٹے ہوئے امرود تھے۔ وہ شام 8:30 بجے ہائی جیکر کے رہنما کو VIP روم میں لایا گیا۔ نٹور سنگھ نے مجھے ان سے بات کرنے کو کہا۔ لامبا کہتے ہیں کہ گجیندر سنگھ نے پنجابی میں کہا کہ ہم نے طیارہ اپنے لیڈر سنت جرنیل سنگھ بھنڈراوالا کی گرفتاری اور اپنی تنظیم کے بہت سے ارکان کی خالصتان تحریک کو کچلنے کے لیے کی گئی ہراستوں پر احتجاج کے لیے اغوا کیا ہے۔ گجیندر سنگھ نے لامبا سے کہا کہ پہلے ہم نے عورتوں اور بچوں کو چھوڑ دیا تھا، اب ہم نے تمام غیر ملکیوں اور کوئی سکھوں کو چھوڑ دیا ہے۔ ہمارے انڈین حکومت سے مطالبات ہیں کہ سنت جرنیل سنگھ بھنڈراوالا کو غیر مشروط طور پر رہا کیا جائے۔ ہماری تنظیم دل خالصہ کے بغاوت کے الزام میں قید ارکان کو رہا کیا جائے اور ہمیں 5 لاکھ امریکی ڈالر دے دیے جائیں۔ ادھر امرتسر میں اجلت میں بلائی گئی پریس کانفرنس میں انتہا پسند سکھ گروپ دل خالصہ نے جذباتی ہوتے ہوئے ہائی جیکنگ کی ذمہ داری قبول کر لی اور ان 5 افراد کا نام بھی لیا جنہوں نے یہ کارروائی کی تھی۔ اس پریس کانفرنس میں کیے گئے 3 بڑے مطالبات یہ تھے: بھنڈراوالا اور سکھ عسکریت پسندوں کی رہائی اور بیرون ملک سیاسی پناہ حاصل کرنے کی اجازت اور بدھ کی صبح تک 15 لاکھ ڈالر تاوان کی ادائیگی۔ دل خالصہ کی گورننگ کونسل کو مطالبات مانے جانے کا یقین تھا۔ آدھی رات کو نٹور سنگھ کی لیفٹیننٹ جنرل لودھی سے بات ہوئی، ان سے ہائی جیکرز کے خلاف کمانڈو ایکشن کرنے کی ریکویسٹ کی گئی تو جنرل لودھی نے بتایا کہ کمانڈوز پہلے ہی طیارے کے ذریعے ایئرپورٹ پر لائے جا چکے ہیں۔ اگلی صبح جہاز پر سوار مسافروں کو ناشتہ دیا جا رہا تھا جب پاکستانی کمانڈوز حرکت میں آ گئے۔ ایلیٹ اسپیشل سروسز گروپ SSG سے تعلق رکھنے والے کمانڈوز نے اس قسم کے آپریشن کے لیے چند ماہ قبل مغربی جرمنی میں تربیت حاصل کی تھی۔ کمانڈوز نے جہاز کی ریکی مکمل کر رکھی تھی جس میں 5 ہائی جیکروں کی نقل و حرکت کی تفصیل بھی تھی۔ پچھلی رات کھانا دیتے ہوئے ایک کمانڈو کو ویٹر سرور کے طور پر طیارے میں بھیجا گیا تھا۔ وہ کمانڈو ہتھیاروں کی جانچ کرنے کے لیے ہر ہائی جیکر کے پاس سے گزرے تھے۔ ستنام سنگھ نے ہفنگٹن پوسٹ کی نمائندہ رچنا کھیرا کو ایک انٹرویو میں بتایا تھا کہ پاکستانی کمانڈو صفائی کے عملے کے بھیس میں جہاز میں داخل ہوئے اور ہم پر قابو پا لیا۔ ستنام سنگھ کو پیچھے سے ایک کمانڈو نے ٹکر ماری اور وہ طیارے کے دروازے سے نیچے گر گیا۔ ان کا کہنا تھا کہ کیونکہ ہم میں سے کسی کے پاس کوئی ہتھیار نہیں تھے اس لیے ہم زیادہ دیر تک لڑ نہیں سکتے تھے اور جلد ہی حراست میں لے لیے گئے۔ انڈیا کی وفاقی کابینہ نے ایک قرارداد میں پاکستان اور صدر پاکستان جنرل ضیاء الحق کی مدد پر ان کا شکریہ ادا کیا۔ ہائی جیکر کے مطالبات پورا کرنے کے 10 بجے کی ڈیڈ لائن ختم ہونے سے بہت پہلے جہاز میں سوار 45 یرغمالیوں کو بغیر کسی نقصان کے رہا کروا لیا گیا۔ طیارے کی بازیابی کے بعد صدر ضیاء الحق نے حکم دیا کہ رہا ہونے والے مسافروں کو لاہور کا دورہ کروایا جائے، لاہور کی سیر کروائی جائے اور ہلٹن ہوٹل میں ان کے لنچ کا بندوبست کیا جائے۔ ظہرانے کے بعد یرغمالیوں کو ہائی جیک کیے گئے طیارے میں سوار کروا کے واپس دہلی روانہ کر دیا گیا جہاں وہ اپنے 32 گھنٹے کے چکر کے بعد پرسکون نظر آئے۔ پاکستان کے صدر جنرل محمد ضیاء الحق نے اپنے انڈین ہم منصب
संजीवा रेड्डी से उस तमाम वाक़े के दौरान 2 बार बात की थी और उन्हें पाकिस्तान के मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी कराई थी। इंडियन हुकाम ने हुकूमत पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया। रेड्डी ने ज़िया से टेलीफोन पर बात करते हुए मजबूत और मौसर तरीके से सूरत हाल से निमटने के लिए पाकिस्तान की तारीफ की। हाई जैकर्स को इंडिया के हवाले नहीं किया गया बल्कि उन पर पाकिस्तान में मुकदमा चलाया गया। पाकिस्तान के साबिक़ मारूफ वकील SM जफर जिनका इंतकाल हो चुका है, हाई जैकर्स के वकील सफाई थे। अपनी किताब मेरे मशहूर मुकदमे में वो लिखते हैं कि अभी इस तैयारे को परवाज़ किए बमुश्किल तमाम 20 मिनट गुजरे होंगे कि जहाज़ के कप्तान TP सिंह ने एक खातून एयर होस्टेस की चीखो पुकार सुनी। इसके साथ ही गजेंद्र सिंह और जसबीर सिंह करपाने लेकर कॉकपिट में दाखिल हो गए और उन्होंने जहाज़ के कप्तान और पायलट की गर्दनों पर करपाने रख कर उन्हें हुक्म दिया कि वो जहाज़ को अमृतसर की बजाय लाहौर ले चलें। जहाज़ के कप्तान ने मुलजमों के कहने पर लाहौर के कंट्रोल टावर से कहा कि जहाज़ लाहौर सिर्फ इसलिए उतारा जा रहा है कि अमृतसर का हवाई अड्डा बंद है और लाहौर कंट्रोल अथॉरिटी की इजाज़त का इंतज़ार किए बगैर लाहौर एयरपोर्ट पर जहाज़ को उतार दिया गया। अमृतसर के हवाई अड्डे के बंद होने का उनकी तरफ से झूठ बोला गया था ताकि उनको लैंडिंग की इजाज़त दे दी जाए और फिर बगैर इजाज़त के जहाज़ लैंड कर चुका था। इंडियन हुकाम के मुताबिक गजेंद्र सिंह जेल से रिहाई के बाद पाकिस्तान में ही मौजूद रहे। 1986 में हाई जैकर्स को उम्र कैद की सजा सुनाई गई। जब बेनज़ीर भुट्टो पाकिस्तान की वज़ीर आज़म बनी तो उनकी सजा में कमी की गई और आखिरकार सतनाम और तेजिंदर को 2000 में इंडिया वापस भेज दिया गया। इंडिया वापसी पर सतनाम और तेजिंदर को फिर से अदालत का सामना था। पंजाब पुलिस ने 2011 में उनके खिलाफ इजाफी इल्जामात आयद किए लेकिन अदालत ने उन्हें बरी कर दिया। अगवाकार जहाज में सवार हुए तो करपाने उनके पास थी। तब तक तैयारे में लिबास के एक हिस्से के तौर पर करपान ले जाने की इजाज़त थी। 1981 में हाई जैकिंग की इस वारदात के बाद जहाज पर करपान ले जाने पर पाबंदी लगा दी गई। 24 अगस्त 1984 को इंडियन एयरलाइंस की फ़्लाइट IC421 अगवा करके लाहौर लाई गई। ये जहाज़ 7 सिख शिद्दत पसंदों की तरफ से अगवा किया गया था। ये जहाज़ भी IC423 की तरह करपानों के ज़ोर पर हाई जैक किया गया जबकि उस वक्त करपान के साथ सफ़र करने पर पाबंदी थी। बिल्कुल भी इजाज़त नहीं थी। फ़्लाइट के हाई जैक होने के ड्रामे का 5 में से और सबसे बड़ा सबूत है। वो 5 सबूत आपके सामने रखेंगे अगले वीलॉग में, लेकिन यहाँ पे जैसा कि हमने वादा किया था कि आपके सामने इंटरव्यू रखेंगे। साजिद खान साहब उन दिनों लाहौर एयरपोर्ट पर ट्रैफिक कंट्रोलर हुआ करते थे। इस हवाले से उनसे बात करते हैं, वो क्या कहते हैं। सर, मैं PIA के लिए काम कर रहा था और PIA जो शोबा है ट्रैफिक कंट्रोल उसके अंदर था। तो जहाज़ आया, उसमें क्योंकि मुसाफिर भी बहुत थे और हुकूमत पाकिस्तान को खासी मुश्किलात का सामना था भारत के साथ बात करने के सिलसिले में। स्टेशन मैनेजर ने कहा भाई हमारे में से कोई शख्स वहाँ जाने को तैयार है। तो मैंने और मेरे दोस्त से जमशेद आरिफ हमने वॉलंटियर किया कि हम जाएंगे। मैं और वो जहाँ से जब जा रहे थे तो हमें रास्ते में एक साहब ने टोका, कहेंगे मुझे आप साथ में ले जा सकते। तो मैं शुपज में था कि ये शख्स जो वक्त एप्रिल के ऊपर आ चुका है लेकिन किसी हैसियत का हामिल होगा। तो मैंने कहा इस तरह आप जाएंगे तो मुश्किल ना हो। कहने के नहीं किसी की डांगरी पकड़ लेते हैं। इंजीनियरिंग के लोग तो अमूमन डांगरी पहन के जहाज़ पे काम। तो बहरहाल फिर उनको एक डांगरी मुहैया की गई। वो डांगरी पहन के हमारे साथ जहाज़ पे आ गए। तो और हम अच्छा वो भी और मैं भी हम कॉकपिट में गए। हमने कहा कि जी आपको कितना फ्यूल रिक्वायर होगा। तो कहने के पता तो लगे कि हमें कहाँ पे जाना है, उसके मुताबिक फ्यूल की एडजस्टमेंट। मैंने कहा फिर क्या आप इनसे पूछ लें। तो वो कहने लगे अभी फ्यूल की हमें ज़रूरत नहीं है। उन्होंने बहरहाल जो TM मेरे साथ थे जिनके बारे में बाद में पता लगा कि वो उनका नाम तारिक महमूद है और वो पाक फौज में कप्तान या मेजर थे और बाद जब वो ब्रिगेडियर बन गए क्योंकि वो स्पेशल सर्विस ग्रुप के थे तो एक पैरा जंप के अंदर उनकी इंतकाल हो गया। उनका पैराशूट खुल नहीं सका। तो वो बहुत जॉली आदमी थे। तो उन्होंने उन जो लेके आए हुए थे जहाज़ अगवा करके उनके साथ मजाक भी किया। अच्छा तो ताकि मजाक में ये भी कहा कुछ सिगरेट पीनी है। तो मैंने उनको सामने कहा, मैंने कहा सिख कहाँ सिगरेट पीते हैं, क्या मरवाएंगे आप।
تو ہنسے کہنے کہ یار بات پی بھی لیں دیں. پر اینی ہاؤ جی ہوا یہ کہ ہم کچھ بچوں کو اور کچھ عورتوں کو ان سے لے کے نیچے آ گئے, اور اس کے بعد ہم نے جتنا بھی ان کا لوڈ تھا اس کو بھی نکال لیا بیگیج کا, اور ہم واپس آ گئے. اس رات فیصلہ ہوا کہ جی کل صبح تک دیکھتے ہیں کیا ہو. گھر واپس آ گئے. صبح پتہ لگا کہ جناب کمانڈو ایکشن ہوا ہے اور ان لوگوں کو پکڑ لیا گیا ہے, اور اس کے بعد جہاز میں فیولنگ ہوئی اور اس کو جانے کی اجازت. اس کے بعد طارق محمود صاحب سے باہر رابطہ رہا ان کی ترقیوں تک, اور پھر بہرحال ایک دن آیا کہ ایک دم پتہ لگا کہ وہ شہید ہو گئے. لیکن راجیو گاندھی والا معاملہ یہ ہے کہ ایک تو اتنا عرصہ ہو گیا اس واقعے کو گزرے کہ اسے ری میمورائز کرنا ذرا مشکل سا لگ رہا ہے. مجھے جہاں تک یاد پڑتا ہے کہ جو کیبن کریو اور کاکپٹ کی جو ان کے اس کے اندر جو نام دیے گئے تھے کہ ان کے اس میں کاکپٹ میں کتنے لوگ ہیں ان کے کیا نام ہے, اور کیبن کریو کتنا ہے ان کے کیا نام ہے, اس میں ایک نام راجیو گاندھی بھی تھا, کیونکہ اس سے ایئر انڈیا کی فلائٹ ہمارے یہاں آیا کرتی تھی, اور کچھ فلائٹوں پہ راجیو گاندھی بھی فلائٹ لے کے آئے. اور راجیو گاندھی اس زمانے میں بہت ہی ینگ تھے, اور پھر یہ ہے کہ ان کی والدہ کیونکہ بڑی عام حیثیت کی حامل تھیں, لیکن وہ اپنی والدہ کے نام کو استعمال نہیں کرتے تھے. اور ان کا پانے کے بعد مجھے یاد ایک دفعہ خاص طور پہ وہ کہیں گے میں نے ڈیوٹی فری جانا ہے. ہم ان کو لے کے ڈیوٹی فری میں آ گئے, تو انہوں نے ڈیوٹی فری سے ایک دو چیزیں انہوں نے خریدی, اور وہ سب مسئلہ پیدا ہو گیا پاکستانی کرنسی کا. تو وہ ہمارے جو لوگ کام کر رہے تھے ڈیوٹی فری میں, انہوں نے کہا جی آپ یہ اتنے زیادہ پیسے نہیں ہیں, 150-200 روپے کی چیزیں ہماری طرف سے گفٹ سمجھیں. تو ہی واز ویری, اور وہ لے کے پھر باہر اپنا جہاز لے کے چلے گئے.